बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम व सल्ली अलैहि। दोस्तों, मैं हूँ आपकी आपी जवेरिया और आप देख रहे हैं मेरा चैनल ख्वाब और ताबीर। क्या आपने कभी ऐसा ख्वाब देखा है जिसके बाद दिल को अजीब सा सुकून महसूस हुआ हो? मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। ख्वाब बाज़-औक़ात अल्लाह की तरफ से ख़ास पैगाम होते हैं। आज मैं आपको बताऊंगी 5 ऐसे ख्वाब जो आपके लिए अल्लाह की हिफाजत, अमान और सुकून की खुशखबरी लेकर आते हैं। तो इस वीडियो को एंड तक देखें क्योंकि 5वां ख्वाब दिल को बहुत इत्मीनान देने वाला है। दोस्तों, फॉर्मेट के मुताबिक सबसे पहले हम आपके मैसेजेस शामिल करते हैं और आपको आपके देखे गए ख्वाबों की तफसीली ताबीर बताते हैं। वीडियो के दूसरे हिस्से में हम अपने टॉपिक पर बात करते हैं और वीडियो के एंड में हम इज्तिमाई दुआ करते हैं, जिसमें बिलखसूस मैं अपने मरहूम वालिदैन के लिए और आप सब के लिए जो मेरी वीडियो देख रहे हैं, आपके जो प्यारे दुनिया से चले गए हैं उनके लिए दुआ की जाती है। इसके अलावा अगर आप अपने किसी प्यारे के लिए या ख़ुद अपने लिए या अपने वालिदैन के लिए दुआ करवाना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में अपना नाम और मसला लिख भेजिए। इंशाल्लाह हम इज्तिमाई दुआ में आपको भी ज़रूर शामिल करेंगे। तो चलते हैं आपके मैसेजेस की तरफ। उजाला की आईडी से मैसेज आया है कि आप ही ख्वाब में बब्बर शेर देखना की ताबीर बता दें। तो उजाला ख्वाब में बब्बर शेर यानी बड़ा ताकतवर शेर देखने की ताबीर बहुत मायने खेज़ होती है। मुख्तलिफ़ हालात के मुताबिक ताबीर बदल सकती है, लेकिन अमूमी तौर पर बब्बर शेर देखना ताकत, हुकूमत, इज़्ज़त या किसी बड़े दुश्मन की निशानी हो सकती है। अगर शेर आप पर हमला करे तो ये किसी बड़ी आजमाइश या दुश्मनी का इशारा हो सकता है। अगर आप शेर पर गालिब आ जाएं तो आप अपने दुश्मनों पर फतह हासिल करेंगे या कोई बड़ा मकसद हासिल करेंगे। अगर शेर को खामोश या दोस्ताना देखा है तो ये इज़्ज़त, शान और किसी बड़ी ताकतवर हस्ती से मदद मिलने की इलामत हो सकती है। शेर को पिंजरे में देखना मुश्किलात पर काबू पाने या दुश्मन को काबू में करने की इलामत हो सकता है। अगर शेर को खामोश और दोस्ताना देखा है तो ये इज़्ज़त, शान और किसी बड़ी ताकतवर हस्ती से मदद मिलने की ताबीर हो सकता है। उम्मीद है आपको आपके ख्वाब की ताबीर मिल गई होगी। अगर आपने कुछ मुख्तलिफ़ ख्वाब देखा है बब्बर शेर से रेलिवेंट ही, तो आप मुझसे पूछ सकती हैं। मैं इंशाल्लाह आपको पहली फ़ुर्सत में उसका जवाब दूंगी। दोस्तों, मुझे विवेन की आईडी से मैसेज आया है कि आप ही मुझे फार्म हाउस देखने की ताबीर बता दें। तो मज़ीद डिटेल भी उन्होंने नहीं बताई है। तो ख्वाब में फार्म यानी खेत या ज़री फार्म देखने की ताबीर अमूमन खैर व बरकत, रिस्क और मोहब्बत के अच्छे नताइज की इलामत समझी जाती है। अगर ख्वाब में सरसब्ज़ और हरा भरा फार्म देखा जाए तो ये मालो दौलत में इजाफ़े, कामयाबी और खुशहाली की निशानी है। अगर फार्म बंजर या वीरान हो तो ये मेहनत के बावजूद वक्ती रुकावट या कोशिशों में कमी की तरफ इशारा हो सकता है। खेत में काम करते देखना मेहनत, सब्र और जल्द अच्छे नताइज हासिल होने की दलील है। अगर कोई ख्वाब में ख़ुद को फार्म देखे यानी फार्म हाउस में देखे तो ये ख़ुद इन्हिसारी, नई शुरुआत और अपने हाथ से कामयाबी हासिल करने की तरफ इशारा हो सकता है। उम्मीद है आपको आपके ख्वाब की ताबीर मिल गई होगी। तो दोस्तों, अब बात करते हैं उन 5 ख्वाबों की कि जिनको देखना अल्लाह ताला की तरफ से हिफाजत, अमन और कामयाबी की बशारत समझा जाता है।
اگر آپ خواب میں خود کو سفید چمکدار کپڑوں میں دیکھتے ہیں تو یہ ایک خوشخبری ہے کہ یہ خواب اللہ کی طرف سے حفاظت، روحانی پاکیزگی اور دنیاوی مصیبتوں سے بچاؤ کی علامت ہے۔ سفید کپڑے اللہ کی رضا اور سکون کا پیغام ہوتے ہیں۔ اگر کسی نے خواب میں قرآن مجید پڑھتے ہوئے دیکھا ہے تو یہ بہت بڑی نعمت ہے۔ یہ خواب بتاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت آپ کے ارد گرد ہے۔ یہ آپ کی دنیا اور آخرت دونوں میں حفاظت کی خوشخبری ہے۔ خاص طور پر اگر خواب میں آپ کو سکون محسوس ہو تو یہ اشارہ ہوتا ہے کہ اللہ آپ کو بڑے خطرات سے بچا رہا ہے۔ دوستو، ہمارا تھرڈ خواب ہے، اگر آپ نے دیکھا ہے بارش ہلکے ہلکے برستی ہوئی اور ہر طرف ٹھنڈک اور سکون ہے تو یہ اللہ کی رحمت کا اشارہ ہے۔ یہ خواب بتاتا ہے کہ آپ کی زندگی میں برکت اور امن آئے گا۔ کوئی بڑی مصیبت آپ تک نہیں پہنچے گی بلکہ اللہ کی طرف سے آپ کی حفاظت کا حصار ہو چکا ہے اور آپ کو کوئی بھی دشمن نہ تو زیر کر سکتا ہے اور نہ ہی نقصان پہنچا سکتا ہے۔ فورتھ نمبر پر آتا ہے ایسا خواب کہ جس کو دیکھنا بہت ہی مبارک ہے اور اس کی تعبیر بھی بہت اچھی ہے۔ اگر آپ خواب میں دیکھیں کہ آپ مسجد میں داخل ہو رہے ہیں یا وہاں اللہ سے دعا کر رہے ہیں تو یہ بہت مبارک خواب ہے۔ مسجد امن کا گھر ہے اور خواب میں مسجد جانا اللہ کی طرف سے حفاظت، دعا کی قبولیت اور اندرونی سکون کی بشارت ہے۔ دوستو، جیسے میں نے آغاز میں بات کی کہ ہمارا آخری خواب واقعی دیکھنے اور سننے کے لائق ہے۔ اگر خواب میں آپ چمکتا ہوا نور یا روشنی دیکھیں، خاص طور پر بغیر کسی واضح ذریعے کے، یعنی کہ کوئی خاص آپ کو روشنی کا ذریعہ دکھائی نہ دے لیکن آپ خواب میں روشنی آتی ہوئی دیکھتے ہیں، نور دیکھتے ہیں، تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدایت، رحمت اور حفاظت کی علامت ہے۔ یہ اشارہ ہوتا ہے کہ آپ پر اللہ کی خاص نگہبانی ہے اور اندھیروں میں بھی آپ کو روشنی دکھائی جا رہی ہے۔ دوستو، یہ تو تھے وہ 5 خواب جو اللہ کی حفاظت، امان اور سکون کی خوبصورت بشارت دیتے ہیں۔ اگر آپ نے کبھی ان میں سے کوئی خواب دیکھا ہو تو دل سے اللہ کا شکر ادا کریں، اور اگر آپ چاہیں تو اپنے خواب نیچے کمنٹ میں ہمارے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ ایسی اور خوبصورت تعبیرات کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اللہ آپ سب کو اپنی حفاظت میں رکھے، آمین ثم آمین۔ دوستو، ابھی ہم سب مل کر اجتماعی دعا کرتے ہیں، تو آپ سب بھی اس دعا کا حصہ بن جائیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا اللہ، ہم سب کو اپنی حفاظت میں رکھ، ہمیں ظاہری اور باطنی آفات سے بچا، ہماری زندگیوں میں سکون، ایمان اور سلامتی عطا فرما۔ یا اللہ، ہمارے دلوں کو اپنے نور سے بھر دے۔ یا رب، تو خواب جو ہمیں دکھاتا ہے اپنی رحمت سے دکھا، ان کی خوشیاں ہمیں اپنی زندگی میں نصیب فرما، ہمیں ہر شر سے بچا، ہر مصیبت سے محفوظ فرما اور اپنے حفظ و امان میں ہمیشہ قائم رکھ۔ یا اللہ، ہمارے جو پیارے اس دنیا سے چلے گئے ہیں، میرے والد محمد اکرام، میری والدہ، جو بھی میرے اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، جو بھی میرے سبسکرائبرز ہیں اور ان کے جو بھی عزیز رشتہ دار فوت ہو گئے ہیں، یا اللہ ان سب کی قبروں کو ٹھنڈا رکھ، ان سب کی قبروں کو جنت کا باغ بنا، ان کو خصوصی بخشش، خصوصی مغفرت فرما۔ یا اللہ، انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔